कौमी आवाज़ के नाजरीन खुश आमदीद। तुर्की फौजों का बड़ा खड़ाक, रूस के खिलाफ बड़ी कार्रवाई डाल दी। 300 जदीद तरीन टैंक, 5 ड्रोन और 3 जंगी तैयारे उड़ाकर रख दिए। आर्मीनिया ने आलमी अमन को खतरे में डाल दिया। आलमी जंग का खदशा, सुपर पावर्स आमने सामने आ गईं। पूरे यूरोप की दौड़ें लग गईं। रूस और तुर्की के साथ राब्ते तेज़। अमन मुआहदे से रूगर्दानी बड़ी जंग का पेश खैमा बन गई। रूस की बड़ी कार्रवाई की तैयारियां, आज़री फ़ौजें बिफर गईं। आर्मीनिया के अहम तरीन शहर निशाने पर रख लिए। वीडियो में बताएंगे कि सिर्फ 5 दिन का बैकअप रह जाने पर क्या आर्मीनिया जंग जारी रखेगा या सरेंडर कर देगा। रूस और तुर्की क्यों एक दूसरे को तबाह करने पर तुले हुए हैं, वीडियो में तमाम तफसीलात से आगाह करेंगे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से कबल अगर आपने कौमी आवाज़ को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब और बेल आइकॉन पर क्लिक ज़रूर करें, क्योंकि ये मेरी और आपकी नहीं बल्कि पूरी कौम की आवाज़ है। दोस्तों, आर्मीनिया अज़रबैजान जंग में अज़रबैजान का पलड़ा हमेशा की तरह भारी है, जबकि आर्मीनिया को रवायती शिकस्त का सामना है। दोनों ममालिक के माबैन जारी खूनी जंग में अब की बड़ी पेशरफ सामने आई है। इतलात के मुताबिक अब तक कई देहात और कस्बे आर्मीनिया से आज़ाद कराकर अज़रबैजान का परचम बुलंद कर दिया गया है। निगोर्नो कराबाख पर दोनों ममालिक की जंग दिन ब दिन शिद्दत इख्तियार करती चली जा रही है, जबकि आर्मीनिया अपनी हट धर्मी पर कायम रहते हुए अब तक ज़बरदस्त नुकसान से दो चार हो चुका है। दोनों ममालिक के माबैन जंग में अब इत्तेहादी क़ुव्वतें भी कूद पड़ी हैं, जिसके बाद इसमें मज़ीद कशीदगी का माहौल पैदा हो चुका है। आर्मीनिया के अज़रबैजान के साथ किए गए अमन मुआहदे से रूगर्दानी करके संगीन गलती कर दी है, जिसके बाद इस जंग के आलमी जंग में तब्दील होने में कुछ ही वक्त लगेगा। अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलियव ने ताज़ा तरीन बयान में कहा कि अगर अब भी आर्मीनिया अमन मुआहदे की पासदारी करे और अज़रबैजान के इलाकों से दस्तबरदारी का ऐलान कर दे तो ये जंग हमेशा के लिए ख़त्म हो सकती है। उन्होंने अपने बयान में मज़ीद कहा कि रूस और अमेरिका की जानिब से एक बार फिर जंग बंदी के लिए दावत दी गई है। दोस्तों, अज़रबैजान इस काविश का खैर मकदम करता है, लेकिन इन मुज़ाकरात में तुर्की की शमूलियत अज़रबैजान को गवारा होगी। इल्हाम अलियव ने मज़ीद कहा कि अज़रबैजान निगोर्नो कराबाख में राय दही के ख़िलाफ़ है, क्योंकि इससे कबल भी यहाँ पर आर्मीनी नस्ल के लोगों को बसाया गया और आइंदा भी आर्मीनिया यहाँ पर प्रोपेगेंडा करके राय दही का सहारा लेगा। अलियव के इस बयान ने एक बार फिर से आलमी सियासत में हलचल मचा दी है। आलमी मुबस्सरीन यहाँ तक कह चुके हैं कि अगर इसी तरह अज़रबैजान की फतूहात का सिलसिला जारी रहा तो मुमकिन है अज़रबैजान आर्मीनिया के भी कुछ शहर अपने कब्ज़े में ले ले। बैनुल-अक़वामी मीडिया की एक रिपोर्ट के मुताबिक आर्मीनिया के अब तक 5000 अफराद मारे जा चुके हैं, जबकि अज़रबैजान की जानिब से ताहाल हतमी नताइज सामने नहीं आए। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक अज़रबैजान की जानिब से हमलों में अब तक आर्मीनिया के 300 जदीद तरीन टैंक, 5 ड्रोन और 3 जंगी तैयारे तबाह कर दिए हैं। आर्मीनी हकाम रफ्ता रफ्ता जंग में शिकस्त तस्लीम करते जा रहे हैं। आर्मीनिया के वज़ीर आज़म ने ताज़ा तरीन बयान में अपनी आवाम को फौरी तौर पर जंग में शामिल होने का कहा, जिसकी एक बड़ी वजह आर्मीनिया की महदूद दिफाई ताकत है। इसके साथ साथ आर्मीनिया का दिफाई बजट भी काफ़ी हद तक ख़त्म होता नज़र आ रहा है, जिसके बाद आर्मीनिया जिसको इस जंग में सरेंडर करना पड़ सकता है। दोस्तों, अहम तरीन इतलात ये हैं कि अज़रबैजान आर्मीनिया जंग में तुर्की और रूस के माबैन तनाज़े में भी शिद्दत आती जा रही है। अमरीकी खबरसां इदारे ने रूस और तुर्की से मुतल्लिक अहम तरीन तफसीली मालूमात फराहम करते हुए कहा कि आर्मीनिया में रूस के फ़ौजी अड्डे मौजूद हैं और ये दोनों ममालिक की अफवाज मुश्तरका तौर पर फ़ौजी ड्रिल्स भी कर चुकी हैं। रिपोर्ट में बताया गया कि रूस और आर्मीनिया में फ़ौजी मुआहदे भी मौजूद हैं, जिसके तहत रूसी फ़ौजें आर्मीनिया की सलामती पर पहरा देने की पाबंद हैं।
تاحال روس کی جانب سے اس تنازع میں غیر جانبداری کا مظاہرہ کیا گیا ہے، کیونکہ روس کے ترکی اور آذربائیجان دونوں کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ترکی اور روس کے مابین اناطولین گیس معاہدہ بھی موجود ہے اور آئندہ بھی ترکی اور روس نئے بلاک کے اہم رکن ہوں گے۔ آرمینیا آذربائیجان کے مابین جنگ میں روس کے اہم عہدیداروں نے حکومت پر زور دیا کہ وہ آرمینیا کی فوجی مدد کرتے ہوئے آذربائیجان کے خلاف ایکشن لے، جبکہ روسی صدر پیوٹن نے اس کو رد کر دیا۔ پیوٹن نے اس بات پر زور دیا کہ اس تنازع کے سیاسی حل کے علاوہ کوئی بھی دوسرا راستہ نہیں ہے، لیکن خبر یہ ہے کہ روس بھی اب جارحانہ اقدامات کرنے کی سوچ رہا ہے اور اس کے بعد ترکی اور روس کے مابین بھی براہ راست جنگ کا خدشہ واضح ہوتا جا رہا ہے۔ ترکی کی جانب سے بھی روس کی ایئر بیس پر حملہ کرنے کا منصوبہ بنایا جا چکا ہے، جس کے بعد کشیدگی میں مزید اضافہ ہو رہا ہے۔ دوستو، آرمینیا سے اب تک کی بڑی خبر یہ ہے کہ آرمینی وزیر اعظم نے قومی ٹیلی ویژن سے خطاب کرتے ہوئے اپنی عوام کو جنگ میں شرکت کے لیے درخواست کر دی ہے۔ آرمینیا کے پاس محدود جنگی وسائل اور فوج ہونے کے باعث آرمینیا براہ راست اس جنگ میں شکست کھاتا نظر آ رہا ہے۔ آذری فوج سے تازہ ترین ٹکائی کے بعد آرمینی وزیر اعظم نے سول آبادی کو جنگ لڑنے کے لیے کہا۔ آرمینیا آذربائیجان کے مابین جنگ کا چوتھا ہفتہ جاری ہے، جبکہ اب تک آرمینیا کو شدید جانی و مالی بحران کا سامنا ہے۔ ویڈیو خطاب میں آرمینی وزیر اعظم نے کہا کہ تمام آرمینی باشندوں کو ہتھیار اٹھانا اور مادر وطن کا دفاع کرنا ہوگا اور مقامی میئروں پر زور دیا کہ وہ رضاکارانہ یونٹ کا انتظام کریں۔ ناگورنو قراباخ آذربائیجان میں واقع ہے، لیکن 1994 میں ہونے والی جنگ کے بعد سے آرمینیا کی حمایت یافتہ نسلی آرمینیائی فوج کے کنٹرول میں ہے۔ 27 ستمبر کو شروع ہونے والی موجودہ لڑائی اس جنگ کے خاتمے کے بعد سے جاری تنازع میں سب سے بڑی جنگ ہے۔ دونوں ممالک کے مابین جنگ شروع ہونے کے بعد روس نے ایک بار پھر سے ثالثی کا کردار ادا کرنے کی کوشش کی، لیکن روس کی یہ کاوش کام نہ آئی اور 4 ہی منٹ میں یہ معاہدہ ختم ہو گیا، جس کے بعد دونوں جانب سے ایک دوسرے پر راکٹ فائر کیے گئے۔ دوستو، ناگورنو قراباخ عہدیداروں کے مطابق 27 ستمبر سے اب تک ان کی 834 فوجی ہلاک ہو چکے ہیں، جس میں 30 سے زائد عام شہری بھی شامل ہیں۔ آذربائیجان نے اپنے فوجی نقصانات کا انکشاف نہیں کیا، لیکن ان کا کہنا ہے کہ اب تک 63 شہری ہلاک اور 292 زخمی ہوئے ہیں۔ آذربائیجان کے صدر الہام علیوف نے کہا کہ جنگ کے خاتمے کے لیے آرمینیائی فوج کو ناگورنو قراباخ سے دستبرداری کرنا ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ اس مسئلے کو 30 سال سے حل نہیں کیا گیا اور اب آذربائیجان کو حق حاصل ہے کہ وہ طاقت کے ذریعے اپنے علاقے واپس لے لے۔ امن معاہدے کی 2 ناکام کوششوں کے بعد روسی وزیر خارجہ نے اپنے ایک بیان میں آرمینیا اور آذربائیجان سے اپنے ہم منصبوں کی الگ الگ بات چیت کے دور کے لیے میزبانی کی خواہش کا بھی اظہار کیا۔ دوسری جانب امریکہ نے بھی جنگ بندی کے لیے آرمینیائی اور آذربائیجانی وزرائے خارجہ کو واشنگٹن میں دعوت دے دی ہے، جس کے بعد دونوں سربراہان امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو سے ملاقاتیں کریں گے۔ پچھلے ہفتے پومپیو نے کہا تھا کہ امریکہ دونوں ممالک کے تنازعات کے لیے پائیدار حل کے حصول میں مدد کے لیے سفارتی کوششیں کر رہا ہے اور انہوں نے دونوں ممالک سے مطالبہ کیا کہ فائر بندی کے لیے ان کے متفقہ وعدوں پر عمل درآمد کریں۔ ایسی مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے قومی آواز کو سبسکرائب اور بیل آئیکن پر کلک ضرور کریں، کیونکہ یہ میری اور آپ کی نہیں بلکہ پوری قوم کی آواز ہے۔